अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। मैं हूं डॉक्टर अमजद अली ख़ान और वीडियोज़ के इस सिलसिले को बढ़ाते हुए एक नई वीडियो के साथ एक नए लेक्चर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। और वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ठहरे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक तमाम वीडियोस जो नई बनाकर इस चैनल पर अपलोड की जाती हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक मुसलसल पहुंचता रहे। तो दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो है कि होम्योपैथी किस नज़रिए को लेकर इलाज कर रही है, होम्योपैथी काम कैसे करती है, कि होम्योपैथी कौन सी लॉजिक कौन सी थ्योरी लेके हमारे जिस्म के अंदर शिफाई राज या शिफाई रंग बखेरती है। तो होम्योपैथी का जो नज़रिया है वो सिर्फ़ एक ही चीज़ पर है, इंसान की इम्यूनिटी लेवल, इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत, क़ुव्वत हयात जिसे वाइटल फोर्स भी कहा जाता है, उसको बढ़ाने में। नाज़रीन, असल में जो इंसानी जिस्म के अंदर बीमारी की जो मुदाखलत है वो इसी तरह ये नहीं होता कि एक चलता फिरता सेहतमंद इंसान अचानक से बिस्तर मर्ग पर आ जाए और वो बीमारी का शिकार हो जाए, ऐसा कुछ भी नहीं होता। दरअसल बीमारी का जो हमला है वो भी एक प्रॉपर पूरे एक तरीके से हमलावर होती है और फिर उसकी जो ट्रीटमेंट है उसका भी एक बाकायदा एक पूरा तरीका है और पूरी एक लॉजिक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इंसानी जिस्म के अंदर बीमारी हमला आवर कैसे होती है। एक सेहतमंद इंसान के जिस्म के अंदर जब बीमारी हमला आवर होती है तो सबसे पहले बीमारी के जो बैक्टीरिया होते हैं, बीमारी के जो वायरसेस होते हैं, उनको सबसे पहले जिस दीवार का सामना करना पड़ता है वो है वाइटल फोर्स, क़ुव्वत मुदाफ़ियत। सबसे पहले मुतलका बीमारी के जो बैक्टीरिया हैं वो वाइटल फोर्स से मज़ाहमत करते हैं, लड़ाई करते हैं। और जिस इंसान के जिस्म के अंदर वाइटल फोर्स की मिक़दार कम हो तो फिर उस बीमारी के जो बैक्टीरिया होते हैं वो जिस्म पर गालिब आ जाते हैं और जिस्म के अंदर ख़ास अरसे तक रहकर अपनी नस्ल कशी करते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता इंसानी जिस्म के अंदर उस बीमारी की सिम्टम ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। तो ये तो था कि बीमारी किस तरह हमारे जिस्म के अंदर इंटर होती है, यानी बीमारी की जो एंट्री है वो है वाइटल फोर्स को घिरा के, वाइटल फोर्स को कमज़ोर करके। तो अब सवाल पैदा होता है कि जो चीज़ घिरा के घर के अंदर कोई चीज़ दाखिल होती है तो उसकी नुकसान की तलाफ़ी के लिए सबसे पहले वो चार दीवारी फिर बिल्डअप की जाती है, फिर वो बनाई जाती है। तो जो इसकी ट्रीटमेंट है वो यही है कि सबसे पहले आप अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बेदार करें, क़ुव्वत मुदाफ़ियत को उजागर करें। क़ुव्वत मुदाफ़ियत जिसे वाइटल फोर्स का नाम भी दिया जाता है उसको बढ़ाएं, उसको इंक्रीज़ करें, क्योंकि क़ुव्वत मुदाफ़ियत जैसे जैसे बढ़ना शुरू हो जाएगी तो वो जो खुफिया खुदादाद सलाहियत है, वो जो बैक्टीरिया हैं, जो दोस्त बैक्टीरिया हैं, वो जैसे ताकतवर होना शुरू हो जाएंगे तो वो मुतलका बीमारी के जो वायरसेस हैं उनको किल करना शुरू कर देंगे। जो होम्योपैथी है वो हमारे जिस्म के अंदर इसी इम्यूनिटी को, इसी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को ही इंक्रीज़ करने में हमारी मदद करती है। और जैसे जैसे इंसानी जिस्म के अंदर वो क़ुव्वत मुदाफ़ियत ज़्यादा होना या ताकतवर होना या बेदार होना शुरू होती है, वैसे वैसे ही मुतलका जो इंसानी जिस्म के अंदर बीमारी होती है उसके वायरसेस आहिस्ता आहिस्ता मरने लग जाते हैं और इंसान को महसूस होता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रहा है। तो मालूम हुआ इस बीमारी के हमला होने में और ख़त्म होने में दो चीज़ों की जो है ना, दो चीज़ों का काम है, दो चीज़ों की मुखालफत है। एक बीमारी के वायरसेस और दूसरी क़ुव्वत मुदाफ़ियत। ये दो चीज़ें मिल के इंसानी जिस्म के अंदर बीमारी पैदा करती हैं। वो पहली जो चीज़ है वो है बीमारी के बैक्टीरिया और दूसरी चीज़ जो है वो है क़ुव्वत मुदाफ़ियत। जो चीज़ बीमारी पैदा करती है, जो डिसीज़ ऑफ काज कहलाती है, वो है बैक्टीरिया या वायरस जो उस बीमारी के होते हैं, वो इंसानी जिस्म में दाखिल होते हैं और जो जिस्म को बीमारियों से सेव रखती है या बीमारियों से लड़ती है, जो ताकत, जो दोस्त बैक्टीरिया होते हैं वो वाइटल फोर्स कहलाते हैं।
اب ہومیوپیتھی جس نظریے پر کام کر رہی ہے وہ یہی نظریہ ہے کہ وائٹل فورس کو بڑھایا جائے، نہ کہ علامات کو دیکھتے ہوئے ہر علامات کو ایک نئی بیماری کا رخ دے کر اس کی دوائی تجویز کرنا ہے، بلکہ ہومیوپیتھی اس نظریے پر کام کر رہی ہے کہ انسانی جسم کے اندر جو بھی مرض پیدا ہو رہا ہے اس کی جو اصل وجہ ہے وہ یہ ہے کہ انسانی جسم کے اندر جو قوت مدافعت ہے، جو وائٹل فورس ہے وہ کمزور ہے، اور وائٹل فورس کو ہی بیدار کیا جائے، کیونکہ جیسے ہی وائٹل فورس انکریز ہوگی تو انسانی جسم نہ صرف اس بیماری سے بلکہ اور بھی بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتا ہے۔ تو ناظرین، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اور ہمارا خاندان، ہمارا پورا معاشرہ، ہمارا پورا پاکستان یا پوری انسانیت یہ چاہتی ہے کہ ہم بیماریوں سے سیو رہیں، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ہومیوپیتھی نظریے کو اپنائیں، کیونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہومیوپیتھی نظریہ جو ہے وہ قوت مدافعت کو بڑھانے پر زور دیتا ہے۔ جیسے جیسے انسانی جسم کے اندر قوت مدافعت بڑھے گی تو بیماریاں کا جو حملہ ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور انسانی جسم بیماریوں سے سیو ہو جائے گا۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اور ہمارا خاندان، ہمارے بچے مختلف مہلک مرض سے محفوظ رہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہمارا جو میتھڈ آف ٹریٹمنٹ ہے، ہمارا جو طریقہ علاج ہے، ہم اس پہ ہومیوپیتھی پر ضرور غور کریں، کیونکہ ہومیوپیتھی ہمارے انسانی جسم کو بہت ساری بیماریوں سے بچانے میں ہماری مدد کرتی ہے۔ اب یہاں ہمارے معاشرے میں ایک سوال جو عام طور پہ گردش کر رہا ہے وہ یہ ہے، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہومیوپیتھی بہت لیٹ ایفیکٹو کرتی ہے، بہت دیر سے اثر کرتی ہے، بہت ٹائم لگا دیتی ہے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہومیو کس طرح اثر کرتی ہے یا کتنی دیر میں کام کرتی ہے، ہومیوپیتھک دوائی کا جو ایفیکٹو دورانیہ ہے اس کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر ہم کسی بھی چیز کا ذائقہ چکھتے ہیں، اور ذائقہ چکھنے کے لیے ہمیں اس مطلوبہ چیز کا کوئی خاص حصہ، تھوڑی سی مقدار ہم اپنی زبان کے ٹیسٹ بڈز، جو ذائقہ چکھنے والے بڈز ہوتے ہیں، ان پر رکھتے ہیں، تو ود ان سیکنڈ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس چیز کا ذائقہ کیسا ہے۔ بالکل سیم اسی طریقہ ایسا ہی ہومیو کا نظریہ ہے۔ جیسے ہی ہومیوپیتھی میڈیسن کا ہم ایک قطرہ انسان کی زبان پر گراتے ہیں تو ہومیوپیتھی کا میڈیسن کا وہ ایک قطرہ فی الفور سے ود ان سیکنڈ سے اپنا اثر شروع کر دیتا ہے، اور یہ سب سے پہلے انسانی جسم کے اندر اسی خدا داد صلاحیت وائٹل فورس کو اجاگر کرنے میں لگ جاتا ہے، اور جیسے جیسے وہ وائٹل فورس امپروو ہوتی ہے ویسے ویسے ہمارے جسم کے اندر بیماری ختم ہونے کو نظر آتی ہے۔ تو دوستو، امید ہے کہ آج آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں ہمارے ملک کے اندر پوری انسانیت جو ہے نا وہ اس طریقے پر جو ہے نا غور کریں، اور اپنے پیسے بھی بچائیں، اور مہلک بیماریوں سے خود کو بھی سیو رکھیں اور اپنے خاندان کو بھی سیو رکھیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اور آپ کا خاندان مختلف مہلک امراض سے محفوظ رہے، تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ہومیوپیتھی نظریے کو اپنائیں، کیونکہ آپ ہومیوپیتھی کے استعمال سے بہت ساری بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں، اپنی امیونٹی لیول کو بھی بڑھا سکتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ کے جسم کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی پیدا نہیں ہوگا۔ امید ہے دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک شیئر کر دیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ میں اسی طرح کی ہومیوپیتھک ریلیٹڈ جو ہے نا ویڈیوز لاتا رہتا ہوں، تاکہ آپ ہمارے اس معلوماتی لیکچر سے مستفید ہو سکیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔